वकील हामिद खान का एतराज़, जस्टिस सलाहुद्दीन की माजरत पर बेंच टूट गया, 10 रुकनी बेंच ने ही समाअत जारी रखी। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वकील ने दलाइल दिए कि जो लोग 26वीं आईनी तरमीम के बाद सुप्रीम कोर्ट में आए हैं वो खुद बेंच से अलग हो जाएं। जस्टिस सलाहुद्दीन ने एतराज़ पर अपीलों की मज़ीद समाअत से माजूरी जाहिर की। जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में 10 जजेस ने दोबारा समाअत का आगाज़ किया। सेनेटर हामिद खान के 10 रुकनी बेंच पर एतराज़ को अदालत ने मुस्तरद कर दिया। वकील मखदूम अली खान ने दलाइल देते हुए कहा कि इन लोगों ने ऐसी जमात में शमूलियत की जिसे मखसूस सीटें नहीं मिल सकती थी। सब नई जमात भी बना लें तो मखसूस सीटें नहीं मिल सकती हैं। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा, आप कह रहे हैं मखसूस सीटों के लिए आम इंतखाबात में कम अज़ कम एक सीट जीतना लाजिम है। जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने कहा कि अदालत समाअत में किसी फरीक को पार्टी नहीं बनती है। अटॉर्नी जनरल ने कहा कि रूल 94 को कहीं भी चैलेंज नहीं किया गया था। अदालत ने समाअत मुकम्मल होने पर फैसला महफूज किया। क्या कहना चाह रहे हो? ये देखिए नहीं, दिस इज नॉट द वे। आप नहीं करना चाहते? गुस्सा है, मैं इसीलिए कह रहा हूँ प्लीज इस वक्त ना सुनिएगा, आप गुस्से में है। गुस्से में जज को नहीं माइंड योर लैंग्वेज प्लीज, माइंड योर लैंग्वेज। लैंग्वेज में मैंने कोई बात गलत। प्लीज, एंगर इज पार्ट ऑफ द वोकैबुलरी। आई नो इन व्हाट स्टेट ऑफ अफेयर आई एम, डोंट वरी। लेकिन मैं इंस्टीट्यूशन की खातिर अपनी माँ की फातिया छोड़ के आया हूँ, आप मजाक में तुले हुए हैं। कर चलाएं जी। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल और वकील हामिद खान में सख्त जुमलों का तबादला। जस्टिस मंदोखेल ने कहा कि किस बुनियाद पर यह कह रहे हैं कि 10 रुकनी बेंच ये केस नहीं सुन सकता। आप सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वकील ही नहीं हैं। सीनियर वकील होने पर दलाल देने का मौका फराहम किया है। इज्जत से ही इज्जत मिलती है। हामिद खान ने जवाब में कहा कि आप गुस्से में हैं, केस नहीं सुने। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने कहा कि आप अपनी ज़बान का ख्याल रखें। ऐसा नहीं है कि हम सख्ती करना नहीं आती है। अगर आपको ये सिस्टम अच्छा नहीं लगता तो वकालत छोड़ दें। हामिद खान ने कहा कि आपके पास ज़बान बंदी का कोई इख्तियार नहीं है। जस्टिस हाशिम कागर का भी हामिद खान से मुकालमा। कहा, आपने गुज़िश्ता रोज़ सिटिंग जजेस पर इल्ज़ामात आयद किए। मेरे मेंटोर काजी फाइज ईसा का नाम भी लिया। आपको ये हक किसने दिया? आपने कल सुप्रीम कोर्ट को डी चौक बना दिया। मैं लानत भेजता हूँ ऐसे ओहदे पर, छोड़ने में 1 मिनट भी नहीं लगाऊंगा। वज़ीर आज़म का मखसूस सीटों के फैसले का खैर मकदम। शहबाज शरीफ की कानूनी टीम की अनथक मेहनत पर पजीराई और मुबारकबाद। कहा कि फैसले से आइन और कानून की बालादस्ती कायम हुई है, कानून की दुरुस्त तशरीह हुई है। अपोजिशन को चाहिए कि वो आए, हुकूमत के साथ मिलकर मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए अपना मुस्बत किरदार अदा करें। तहरीक इंसाफ के आईनी हक पर डाका डाला गया है। पीटीआई का मखसूस सीटों के फैसले पर रद्द-ए-अमल। कहा कि मुल्क आज मुकम्मल तौर पर बेआइन, बेइंसाफ और रियासती इस्तिबदाद का नमूना बन चुका है। माजी में इसी सुप्रीम कोर्ट ने मखसूस सीटों का तहरीक इंसाफ का आईनी इस्तेहकाक तस्लीम किया था। आज के फैसले ने न सिर्फ इंसाफ की रुख को कुचला है, अवाम के वोट को भी रौंद डाला है। आज पीटीआई की मखसूस सीटों को माले गनीमत की तरह से बांट कर जमहूरियत का कत्ल किया गया है। सैलाबी रेले में जिंदगी और मौत की कशमकश। दरियाए सवात में 2 खानदानों के 20 से जायद अफराद डूब गए। 11 लाशें निकाल ली गईं, दीगर की तलाश जारी है। सवात बाईपास के मकाम पर दरिया के किनारे होटल पर नाश्ता करने वाली फैमिलीज खुश्क हिस्से में उतरी। अचानक पानी का रैला आने से कई अफराद फंस गए। सेल्फी लेने के लिए पत्थरों पर बैठे बच्चों को भी संभलने का मौका नहीं मिला। रैले में फंसे अफराद कई घंटे तक मदद का इंतजार करते बेरहम मौजों की नजर हो गए। अंधेरे के बायस लापता अफराद की तलाश के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन रोक दिया गया। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने वाक़े की तहकीकात के लिए 3 रुकनी कमेटी तश्कील दे दी। कमेटी तमाम पहलुओं की तहकीकात करके 7 रोज के अंदर जवाब जमा करवाएगी। इत्तेहादी हुकूमत के लिए 2/3 अक्सरियत का रास्ता हमवार। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद तहरीक इंसाफ मखसूस सीटों से महरूम। कौमी असम्बली की 22 और सूबाई असम्बली की 55 सीटें हुकूमती इत्तेहाद को मिल जाएंगी। कौमी असम्बली में नून लीग को 14, पीपल्स पार्टी को 5, DUI को 3 मखसूस सीटें मिलेंगी। पंजाब असम्बली में नून लीग 23, पीपल्स पार्टी 2 मखसूस सीटें समेटेगी। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में JUI फे को 10, नून लीग को 7 मखसूस सीटें मिलेंगी। सिंध में पीपल्स पार्टी को 2, MQM को 1 मखसूस सीट मिलेगी। कराची में हॉक्स बे के मकाम पर समंदर बिफर गया। समंदर का पानी सड़क पर आने लगा। पुलिस ने शहरियों को हॉक्स बे जाने से रोक दिया। पुलिस एहलकार पानी में फंसी गाड़ियों को निकालने के लिए धक्के लगाते रहे।
ذیل انتظامیہ نے ساحل سمندر پر دفعہ 144 نافذ کر دی۔ فیلڈ مارشل کی بھارت کے خطے میں بالادستی کی خواب پر للکار کامن ٹریننگ پروگرام سے خطاب میں کہا کہ پاکستان نے پہلے بھارت کی اجارہ داری قبول کی، نہ آئندہ کرے گا۔ مار کے حق میں لائن آف کنٹرول سے ساحل سمندر تک جاری حد کا بہترین جواب دیا۔ مارکہ حق سمیت تمام اکائیوں نے مثالی ہم آہنگی کا مظاہرہ کیا۔ اللہ نے ہماری مدد کی کیونکہ ہم حق پر تھے۔ ہندوستان کی دہشت گردانہ پراکسیز فتنہ الہندوستان اور فتنہ الخارج کو جگہ نہ دیں، منفی قوتوں کو نظام پر حاوی نہ ہونے دیں۔ ملک کی ترقی اور کامیابی کے لیے عوام، حکومت اور افواج میں مضبوط تعلق ناگزیر ہے۔ جو اقوام اپنی تاریخ کو بھول جاتے ہیں ان کا مستقبل بھی تاریک ہو جاتا ہے۔ پاکستان جگہ جگہ جا کے کہتا ہے کہ ہمیں تو امن چاہیے، ہمارے درمیان ایسے کوئی ایشو نہیں ہے جو جنگ کے تھرو حل ہو سکتا ہے۔ یہ تمام ایشوز جو بھی ہے یہ صرف بات چیت کے تھرو، ڈپلومیسی کے تھرو، امن کے تھرو، انٹرنیشنل لاء کے تھرو۔ ہم پیس کا تب بات کر رہے ہیں جب ہم جنگ جیت کے آئے ہیں۔ ہم نسل در نسل کشمیر کے ایشو پہ لڑتے آ رہے ہیں۔ اب دہشت گردی حال ہی میں ہمارے درمیان ایک ایسا ایشو بن چکا ہے جس کی وجہ سے جنگ کی طرف دکھیلے گئے ہیں، اور اب مودی یہ چاہتا ہے اب ہم نسل در نسل پانی پہ بھی لڑیں۔ بلاول بھٹو زرداری نے مودی کے گھنونے منصوبے سے پردہ اٹھا دیا۔ پریس کانفرنس میں کہا کہ مودی چاہتا ہے ہم نسل در نسل پانی پر بھی لڑیں، پانی کے لیے بھارت سے ایک بار پھر جنگ کریں گے، فتح حاصل کر کے پانی کا حق حاصل کریں گے۔ مزید کہا ہم جنگ جیتنے کے باوجود امن کی بات کرتے ہیں، بھارت کے عوام بھی جنگ نہیں چاہتے، مودی نہ بھی چاہے تو پاکستان کی نئی نسل نفرت کی طرف نہیں جائے گی۔ بھارت کو سفارتی میدان میں بھی شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ بھارتی میڈیا اور فوج نے ڈس انفارمیشن کا استعمال کیا ہے۔ امریکی صدر نے کشمیر کو عالمی مسئلہ تسلیم کیا، بھارت کی نفرت کی باتوں نے دنیا میں اس کو بے نقاب کر دیا ہے۔ ترجمان پاک فوج کی بانی پی ٹی آئی سے پس پردہ مذاکرات کی تردید۔ بی بی سی کو انٹرویو میں لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے کہا یہ سیاستدانوں کا کام ہے کہ وہ آپس میں بات کریں، فوج سیاسی جماعتوں سے بات کرنے میں دلچسپی نہیں رکھتی۔ پاکستان کی افواج کو برائے مہربانی سیاست میں ملوث نہ کیا جائے۔ ہم پاکستان کی ریاست سے بات کرتے ہیں جو کہ آئین کے تحت سیاسی جماعتوں سے مل کر بنی ہے۔ جو بھی حکومت ہوتی ہے وہی اس وقت کی ریاست ہوتی ہے اور فوج پاکستان اس ریاست کے تحت کام کرتی ہے۔ نواز شریف کو مائنس کرنے والوں کو بہنیں مائنس کہہ رہی ہیں۔ مریم نواز کا لفظی وار پنجاب اسمبلی میں خطاب کرتے ہوئے کہا علیمہ خان نے خود فرما دیا کہ بانی پی ٹی آئی مائنس ہو چکے ہیں، انہیں کسی نے نہیں بلکہ ان کی کارکردگی نے مائنس کیا ہے۔ جنوبی پنجاب کے نام پر کتنی حکومتیں بنائیں اور کتنی گرائی گئیں، ہم نے اعلانات کے بجائے عملی اقدامات کیے ہیں۔ اپوزیشن کو دعوت دیتی ہوں کہ آپ نے ہمارے پاس ہی آنا ہے۔ مریم نواز نے کل سے صاف پانی منصوبہ شروع کرنے کا اعلان بھی کیا، کہا عوام کو اقلیتی کارز اور کسان کارز بھی دیے گئے ہیں۔ نئی گرین الیکٹرک بسوں کا آغاز جنوبی پنجاب سے کیا جا رہا ہے۔ مونسون کی دھواں دھار انٹری، سندھ، پنجاب اور بلوچستان میں گرج برس۔ مٹھی میں سب سے زیادہ 53 ملی میٹر بارش ریکارڈ۔ لاڑکانہ، سکھر، نواب شاہ، میرپور خاص اور بدین میں برسات۔ لاہور کے مختلف علاقوں میں وقفے وقفے سے بارش۔ گجرات، گوجرانوالا اور راولپنڈی میں بھی موسلادھار بارش۔ بلوچستان میں یوب اور لسپینا میں بھی بادل برسے۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع۔ کے پی، مری، گلیات اور کشمیر میں لینڈ سلائیڈنگ کا خدشہ۔ غزہ میں اسرائیلی بربریت، مزید 62 فلسطینی شہید۔ اسرائیل کا حماس پر امداد قبضے میں لینے کا الزام۔ غزہ میں امدادی سامان کا داخلہ روک دیا۔ اسرائیلی وزیراعظم اور وزیر دفاع کا مشترکہ بیان، کہا کہ فوج کو 2 روز میں حماس کو امداد پر قبضے سے روکنے کا منصوبہ پیش کرنے کی ہدایت کی ہے۔ اقوام متحدہ کا کہنا ہے کہ غزہ میں 20 لاکھ سے زائد فلسطینی شدید انسانی بحران کا شکار ہیں۔ اسرائیل نے جان بوجھ کر بھوک کو ہتھیار بنایا ہوا ہے۔